बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हज़रत अब्बास इब्ने अली रदियल्लाहु ताला अन्हु की जिंदगी का पूरा वाक़या आपको सुनाएंगे। लेकिन एक बात याद रहे कि अक्सर लोग जब शहादत अब्बास का वाक़या सुनते हैं तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास की शहादत का वाक़या समझ लेते हैं। लेकिन हम जिनके बारे में बात करने जा रहे हैं ये अब्बास इब्ने अली उल मुर्तजा रदियल्लाहु ताला अन्हु हैं, यानी इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु के छोटे भाई, जो उनके साथ वाक़या करबला में मौजूद थे। दोस्तों, करबला में हज़रत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु के किरदार और उनकी अखलाक और तौर तरीके के बारे में जानकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। बचपन से लेकर शहादत तक हज़रत अब्बास इब्ने अली रदियल्लाहु ताला अन्हु की जिंदगी के तमाम हालात के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। लिहाजा इस वीडियो को पूरा आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के आखिर में हज़रत अब्बास इब्ने अली रदियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत का पूरा वाक़या आपको बताएंगे, जिसे सुनकर दोस्तों आपकी आंखों में यकीनन आंसू आ जाएंगे। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि हज़रत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु 7 रजब 4 शाबान 26 हिजरी बा मुताबिक 645 ईस्वी को मदीना मुनव्वरा में पैदा हुए। जब उनकी पैदाइश की खबर हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु को पहुंची तो उन्होंने खुदा का शुक्रगुजार होने के तौर पर जमीन पर सजदा किया। इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु ने बच्चे को अपनी बाहों में लिया और दाएं और बाएं कानों में अजान और अकामत पढ़ी। फिर नए पैदा होने वाले बच्चे ने इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का प्यारा चेहरा देखने के लिए आंखें खोली। उनकी पैदाइश के 7वें दिन अकीके की इंतजाम की गई और हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु ने इस बच्चे का नाम अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु रख दिए। इसी तरह एक वाक़या हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु की विलादत के वक्त भी पेश आया। जब उस वक्त उन्होंने आंखें खोली तब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपनी बाहों में ले लिया कि हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु की ख्वाहिश थी कि ये बेटा जिसका नाम उन्होंने अब्बास रखा है, इसका मतलब है एक बेताक शेर बहादुरी के ऐसे ही काम करेगा और जो जिंदगी और मौत के खौफ के बगैर इस्लाम की तालीमात पर अमल करेगा। ये भी उनकी ख्वाहिश थी कि अब्बास इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु के पक्के साथी हों और करबला में उनके मालिक हों। हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु ने खुद हज़रत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु की परवरिश की और 14 साल की उम्र तक उनकी भरपूर अगुवाई की। अगले 10 साल हज़रत इमाम हसन रदियल्लाहु ताला अन्हु की मोहताज निगाह में और आखिरी 10 साल इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु के साथ गुजारे। इस तरह ये कोई ताज्जुब की बात नहीं थी कि हज़रत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु ने जिंदगी के बहुत से मुसीबतों में कमाल हासिल किया। उनकी बहादुरी, दिलेरी, जुर्रतमंदाना नुक्ता नज़र और जंगी सिपाही का फन हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु से विरसे में मिला था और ये जमाल लड़ाइयों में बहुत अच्छी तरह साबित हुआ। दोस्तों, कहते हैं कि इमाम हसन रदियल्लाहु ताला अन्हु ने उन्हें सब्र और बर्दाश्त का सबक दिया था और उनकी शेर दिल वफादारी और खुद कुर्बानी की फितरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु और बीबी ज़ैनब के साथ की हमदर्दी का नतीजा थी। जिस्मानी, ज़हनी, अखलाकी और रूहानी तौर पर वो मुकम्मल तौर पर साबित कदम थे। उसके अलावा वो एक माहिर आलिम भी थे। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि हज़रत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु ने गरीबों और ज़रूरतमंदों की मदद की और अपने साथियों के साथ आपने फ़राइज़ और अहकामात इस्लाम के मुताबिक अदा किए। वो अपने ख़यालात, अल्फाज और अमाल में पाक थे। वो कुरान पाक की तालीमात और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल के मुताबिक सख्ती से ज़िंदगी गुजारते थे। जिस तरह हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु को हुजूर ने सिखाया और तरबियत दी, उसी तरह हज़रत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु को भी हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु ने सिखाया और तरबियत दी। हज़रत अली ज़िंदगी और मौत के राज को पूरी तरह से जानते थे और हज़रत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु ने इस्लाम की हकीकी रूह को मुकम्मल तौर पर अपने अंदर समो लिया था। याद रहे, एक आदमी जो हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु की परवरिश, तालीम याफ्ता और तरबियत याफ्ता में था, उसको ना तो दुनियावी जिंदगी से वाबस्ता किया जा सकता है और ना ही मौत से डराया जा सकता है। और हज़रत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु ने
अपने अमल से इसको पूरी तरह से सही साबित किए। हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो ने उबैदुल्लाह इब्ने अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब की बेटी लबाबा से शादी की और उनके 2 बेटे फजल और मोहम्मद थे। बाज का कहना है कि लबाबा करबला में मौजूद थी और उनका बेटा मोहम्मद वहां शहीद हुआ। कहते हैं जब हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो शदीद जख्मी हुए और अपने बिस्तर पर लेटे हुए थे तो उन्होंने अपने पूरे खानदान को भेज दिया और उन्होंने सब कुछ अपने बड़े बेटे इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हो की देखभाल के सुपुर्द किया। फिर उन्होंने हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो को बुलाया जो मुश्किल से 12 साल के थे। हजरत अली ने उन्हें अपने करीब आने को कहा और अपने दूसरे बेटे इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो को हाथ देते हुए कहा कि हुसैन, ये बच्चा मैं तुम्हें सौंप रहा हूँ। आपकी अजीम कुर्बानी के दिन ये अगुवाई करेगा और आपके अजीजों की हिफाजत में अपनी जान दे देगा। और हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो की तरफ ध्यान देते हुए उन्होंने कहा था कि अब्बास मेरे बच्चे, मैं हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो से आपकी बेपनाह मोहब्बत को जानता हूँ। अगरचे आप उसके बारे में बताने के लिए बहुत कम उम्र हैं, लेकिन जब वो दिन तुलू हुआ तो हुसैन और उनके बच्चों के लिए इसी कुर्बानी को बहुत बड़ी ना समझें। प्यारे दोस्तों, ये 657 ईस्वी की बात थी, जबकि अजीम कुर्बानी का मौका 680 ईस्वी में करबला के मैदान जंग में पेश आया, जब इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो यजीद की फौज के खिलाफ तैयार खड़े थे। ये बुराई के खिलाफ अच्छाई और गलत के खिलाफ हक की जंग थी और तारीख़ इस्लाम में करबला की जंग अजीम कुर्बानी अजीम जुर्रत और एक न्याय मकसद के लिए लगन का एक अहम निशान बन गई। दोस्तों, यूं करबला की जंग में हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो इमाम हुसैन के कमांडर थे। हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने बाप के आखिरी अल्फाज को याद करते हुए यजीद की बुरी ताकतों का बहादुरी से मुकाबला किया। याद रहे कि हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो की जिंदगी भाई के लिए बेदाग वफादारी और मोहब्बत की एक मिसाल है। एक ऐसे जंगजू की कहानी भी है कि जिसने इस्लाम की खातिर अपनी जान कुर्बान कर दी, जो कि हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो के नज़दीक एक ठीक वजह थी। प्यारे दोस्तों, हम आपको करबला में हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो की किरदार और आपकी शहादत के बारे में भी बताएंगे, लेकिन आपको बताते चलें कि हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी पहली जंग तब देखी जब वो सिर्फ 11 बरस के थे। ये सुफ़ैन की जंग थी। एक दिन वो मैदान जंग में मुकम्मल नकाब पोश और जंगी पोशाक में नजर आए। जब इब्ने शाह, एक बहादुर और मशहूर जंगजू, ने उस नकाब पोश शख्स को देखा तो उसने अपने 7 बेटों में से एक से कहा, इसे कत्ल कर दो। इसके बजाय उसके बेटे को हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो के हाथों कत्ल कर दिया गया। इसी तरह दूसरे 6 बेटों ने इस नकाब पोश से लड़ने की कोशिश की, लेकिन वो सब अपनी मौत से जा मिले। आखिरकार लुबनानुल शोहरा खुद आ गया उसके बाद, और उसे भी उसी अंदाज से पीटा गया। उसके बाद उन्होंने उस नकाब पोश जंगजू को हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो समझा और किसी ने लड़ने के लिए आगे आने की हिम्मत नहीं की। लेकिन जब हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो ने नकाब हटाया तो लोग हैरान हुए कि वो हजरत अली नहीं थे, बल्कि हजरत अली की बहादुरी के वारिस अब्बास थे। सुभान अल्लाह। दोस्तों, आप रदी अल्लाह ताला अन्हु की अकीदत, एहतराम और प्यार इमाम हुसैन के लिए इतना गहरा था कि वो जिस जमीन पर चलते थे तो उसकी पाँव की धूल वो अपनी आंखों पर लगाते थे। दोस्तों, ये वाक़या मशहूर है कि उन्होंने इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में किसी दूसरे को देखने पर सख्त नाराजगी जाहिर की। कहा जाता है कि एक बार इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु जब अपने वालिद हजरत अली के साथ मस्जिद कुफा में मौजूद थे, प्यास महसूस की और अपने खादिम कंबर से पानी मांगा। हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु उनके कदमों में उछल पड़े और वफादार नौकर को मना करते हुए अपने मालिक के लिए पानी लाने के लिए दौड़ा। जितनी जल्दी मुमकिन हो पानी ले जाने की जल्दी में उसने उसे अपने कपड़ों में गिरा दिया। आपके वालिद हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु अपनी तकरीर में रुक गए और आंसू उनके गालों पर बह गए। जब उनके वफादार पैरोकारों ने उनसे आंसू की वजह पूछी तो हजरत अली ने वो पेशन गोई के अल्फाज कहे जो 20 साल बाद सच साबित हुए। यानी हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु
جس نے آج اپنے بھائی حسین کی پیاس بجھانے کے لیے اپنے جوش میں پانی سے کپڑے گیلے کیے، ایک دن آئے گا جب امام حسین کے بچوں کی پیاس بجھانے کی کوشش میں ان کے جسم کو خون میں بھگو دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں کربلا میں امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی عقیدت کی روایت کے مطابق حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ جب سے مدینہ سے نکلے تھے، امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ رہے اور امام کے خاندان کے تمام لوگوں نے ان سے محبت کی۔ وہ امام حسین پر بہت بھروسہ رکھتے تھے۔ جب شمر بن جلجوشن یزید کی فوج کا دوسرا کمانڈر امام حسین کی کیمپ کی طرف آیا اور پکارا، میرے بھانجے عباس، عبداللہ، جعفر اور عثمان کہاں ہیں؟ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دینے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد ہی جب امام حسین نے ان سے کہا کہ اسے جواب دو، کیونکہ اس کے باوجود کہ وہ برے چال چلن والا ہے لیکن وہ تمہارے رشتہ داروں میں سے ہے، حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے شمر سے پوچھا کہ وہ کیا چاہتا ہے۔ شمر نے جواب دیا، میرے بھتیجے، میں نے عبید اللہ ابن زیاد سے آپ سب کی حفاظت کے لیے خاص طور پر پوچھا ہے، تو تم کیوں حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ اپنے آپ کو قتل کرنا چاہتے ہو؟ تم طاقتور یزید کی فوج میں کیوں شامل نہیں ہوتے؟ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے حقارت سے دیکھا اور جواب دیا، خدا کا غضب ہو تم پر اور تمہاری اس رائے پر۔ خدا کے دشمن، آپ کی ہمت کیسے ہوئی کہ ہم اپنے آقا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو چھوڑ دیں اور اپنے آپ کو گمراہ یزید سے جوڑیں؟ شمر نے رخ موڑا اور غصے سے چل دیا۔ ایک اور کوشش یہ بھی کی گئی تھی کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو یزید کے کیمپ میں لے جایا جائے، کیونکہ ان کے دلوں میں ان کی جان لیوا بہادری سے خوف زدہ تھے۔ کہتے ہیں کہ جریر بن عبداللہ کوفہ کے گورنر ابن زیاد کے درباری تھے اور ان پر بہت پربھاؤ تھا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ ام البنین جریر کی کزن تھی، جنہیں پورا یقین تھا کہ حسین اور ان کے ساتھی ٹھنڈے خون میں ذبح کر دیے جائیں گے۔ اسے اپنے 4 بھتیجوں عباس، عبداللہ، جعفر اور عثمان کا حسین کے ساتھ قتل عام کرنے کا خیال بھی پسند نہیں آیا۔ اس نے ابن زیاد سے اپیل کی کہ وہ اپنے بھانجے کی جان بچائے۔ ابن زیاد نے یہ درخواست قبول کر لی اور جریر نے فوراً حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو خط لکھا کہ اس سے اور اس کے بھائیوں سے کہو کہ حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے لگاؤ محبت چھوڑ دے اور ابن زیاد کی طرف آئے اور اپنی جان بچائے، کیونکہ وقت بہت نازک تھا۔ اس نے یہ خط عرفان نامی شخص کے ذریعے بھیجا۔ قاصد نے یہ خفیہ خط حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے کیا، جنہوں نے اسے پڑھ کر مشکل سے اپنے غصے پر قابو پایا۔ اس نے خط کو پھاڑ دیا اور عرفان کو آگاہ کیا کہ فوراً چلے جاؤ اور میرے چاچا جریر بن عبداللہ سے کہو کہ ہم حسین کو کبھی نہیں چھوڑیں گے اور ہم کبھی ابن زیاد سے حفاظت نہیں مانگیں گے۔ ہم اللہ رب العزت سے مدد مانگتے ہیں اور اپنے پیارے حسین اور اسلام کے لیے اپنی جانیں قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ دوستو، کہتے ہیں کہ جب عرفان نے جریر کو یہ پیغام دیا تو وہ بہت مایوس اور اداس تھا۔ اسے یقین تھا کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس کی دعوت قبول کر لیں گے۔ بظاہر وہ بھول گیا تھا کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ خدا کے شیر کا بیٹا تھا، جسے اپنی جان سے زیادہ اسلام اور حسین کی پرواہ تھی۔ پیارے دوستو، حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ہمشکل اور پورے عرب میں ایک جنگجو کی حیثیت رکھتے تھے، اور ان کی شہرت یعنی دھوم دھام نے دشمنوں میں بہت زیادہ شدت پیدا کر دی تھی۔ جب یہ بے خوف شیر میدان میں آگے بڑھے تو دشمن نے اسے دریا تک پہنچنے سے روکنے کی پوری کوشش کی۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ دلیری اور بہادری سے ان کے سامنے کھڑے ہوئے اور ان سے خطاب کیا، ہم خود ہاشمی قبیلے کی تلوار ہیں اور آپ کا خون بہانے کے لیے تیز دھاروں سے تیز ہیں۔ حق کے دشمنوں کے بیٹے، افسوس اگر ہمارے نانا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ ہوتے اور ان مصیبتوں کو دیکھتے جو ان کی اولاد کو بھگتنی پڑ رہی ہے تو واقعی آپ سے دکھی ہوتے۔ تلواروں کے نیچے موت یاد کر رہی ہے، کیونکہ ہمارا پھل جنت ہے۔ لعنت ہو اس دنیا پر اور اس کی جھوٹی مزوں پر کہ تم سب جہنم کی آگ میں بھونے جاؤ گے۔ یہ الفاظ سن کر دشمن نے حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ پر ایک طرف سے حملہ کر دیا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ بے باک شیر اور زوردار گرج کے ساتھ ان پر حملہ آور ہوئے
حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے ہر اس شخص کو ذبح کیا جو ان کی پہنچ میں آیا۔ دوستو کہتے ہیں کہ عمر بن سعد کے فوج میں ایک شخص تھا جس کا نام مرید بن صدف تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ تباہی مچا رہے ہیں اور یزید کے بہترین سپاہیوں کو مار رہے ہیں تو وہ بالکل جنگلی ہو گیا اور غصے سے کہنے لگا، یہ بڑی شرمندگی اور افسوس کا موقع ہے کہ ایک ہاشمی بہت تباہی کا وجہ بن رہا ہے۔ وہ اکیلا ہے، ہم بے شمار ہیں، ہماری گنتی میں طاقت دیکھیں۔ اگر تم میں سے ہر ایک مٹھی بھر مٹی اٹھائے اور اس کے چہرے پر پھینک دے تو وہ دم گھٹنے سے مر جائے گا۔ تم سب بزدل ہو، پیچھے ہٹو، مجھے تنہا عباس سے لڑنے دو، میں اسے جلد ہی قتل کر دوں گا۔ اتنا کہہ کر وہ ہاتھ میں ایک بڑا نیزہ لے کر حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف بھاگا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ اپنی جگہ سے ہٹ کر اپنی طاقت اور مہارت کو آزمانے کے لیے مرید بن صدف کے ساتھ لڑنے لگے، جس نے اپنی بہادری، جرت اور مردانگی پر فخر کیا اور جو اپنی جیت پر زیادہ بھروسہ تھا۔ اس نے حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو حقارت سے کہا، عباس واپس جاؤ اور لڑائی نہ کرو، اگر تم مجھ سے لڑو گے تو تم ہلاک ہو جاؤ گے۔ مجھے تم پر ترس آتا ہے کیونکہ تم بہت جوان اور نازک ہو، فوراً چلے جاؤ اور پرامن اور خوشگوار زندگی گزارو۔ یاد رکھو، یہ وہ افراد جنہوں نے اب تک تمہارے ساتھ جنگ کی ہے اور جنہیں تم نے اتنی آسانی سے قتل کیا، ان کے پاس ضروری جنگی سامان نہیں تھا۔ جان لو کہ تم میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتے۔ عقل مند کے لیے ایک لفظ کافی ہے۔ اگر آپ اپنی جان بچانا چاہتے ہیں تو پیچھے ہٹ جائیں۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ جیسے بے باک شیر اور بنی ہاشم کے چاند نے مرید بن صدف کو شروع سے آخر تک صبر سے سنا۔ جب وہ اپنی تقریر مکمل کر چکا تو حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے دلیری سے کہا، خدا کے دشمن، میرے لیے آپ کی اس رائے کو ماننا بالکل ناممکن ہے۔ تم مجھے برباد نہیں کر سکتے، لیکن تم خود برباد ہو جاؤ گے۔ جو خدا کے لیے مرتے ہیں وہ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، جو خدا کے خلاف لڑتے ہیں وہ ہمیشہ کے لیے ہلاک ہو جاتے ہیں۔ مبارک ہیں وہ لوگ جو خدا کی رضا کے لیے اپنی جانیں قربان کرتے ہیں۔ یقین کرو تم مجھے گمراہ کرنے میں کبھی بھی کامیابی حاصل نہیں کر سکتے۔ تم میرے نبی کے ساتھ تعلق سے واقف ہو۔ علی کا بیٹا خدا کا شیر نہ کانپ سکتا ہے اور نہ پیچھے ہٹ سکتا ہے۔ وہ کبھی بھی بری طاقتوں کے سامنے سر تسلیم خم نہیں کر سکتا۔ وہ کسی بھی دشمن سے کبھی نہیں ڈر سکتا، چاہے وہ کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو۔ یاد رکھیں کہ انسان کی عظمت کا راز اس کے خدا پر پکا مضبوط ایمان میں چھپا ہے۔ اسے ہر حال میں خدائے تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے، چاہے وہ کسی بھی حالت میں ہو۔ خدا کی حکمت ناقابل یقین ہے، وہ جو بھی کرتا ہے ہمیشہ بہترین ہوتا ہے۔ میں اپنی قسمت سے ناراض نہیں ہوں، میں جو کچھ بھی اپنے لیے محفوظ رکھتا ہوں اس سے پوری طرح باخبر ہوں۔ میں کبھی بھی اس دنیا کے نقصان پر نہیں رو سکتا اور موت سے بچنے کی کوشش نہیں کروں گا۔ جب میرے پاس موت آئے گی میں اس کا استقبال کروں گا۔ اگر یہ خدا کی راہ میں میرے سامنے آئی، میں خوشی سے موت کے سامنے سر تسلیم خم کروں گا، کیونکہ جنت اس دنیا سے زیادہ خوشگوار ٹھکانہ ہے۔ یہ دنیا رہنے کی قابل جگہ نہیں ہے۔ خوش قسمت ہے وہ جو اسلام کے لیے مرتا ہے۔ دوستو کہتے ہیں کہ مرید بن صدف اس جواب پر اپنی ذہنی توازن یعنی دماغی سنتولن کھو بیٹھا تھا۔ یزید کی طاقتور اور مضبوط قوتوں سے گھرے ہوئے شخص سے اس نے کبھی بھی ایسی جرت مندانہ جواب کی امید نہیں کی تھی۔ انہوں نے افسوس کا اظہار کیا۔ ان کی اپیل نے کوئی خاص اثر نہیں دیا۔ وہ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی بہادری اور غیر معمولی شرافت پر خوفناک تھے۔ فانی خطرے کے اس لمحے میں حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ جو کہ بہت ٹھنڈے اور پرسکون باوقار تھے، اس نے صورتحال کی سنگینی کو مکمل طور پر محسوس کیا اور پلک جھپکتے ہی اس نے حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ پر حملہ کر دیا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ اپنی ذہنی موجودگی کو نہیں کھویا، اپنی مقصد پر قائم رہے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے نیزے کو پکڑ لیا اور اسے اتنی سختی سے کھینچ لیا کہ مرید بن صدف جس نے اپنی بہادری اور زیادہ اپنے اوپر بھروسے پر فخر کیا تھا، نہ صرف نیزے پر اپنی گرفت یعنی سنتولن کھو بیٹھا بلکہ کاٹھی پر اپنا توازن بھی کھو دیا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نیزہ چھیننے میں کامیاب ہو گئے۔ مرید زمین پر گر گیا۔ ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے مرید کے گھوڑے کو اس قدر شدید زخمی کر دیا کہ یہ مزید کارروائی کے لیے ناقابل تھا۔
शिम्र ने भांप लिया था कि अगर उसे तुरंत मदद ना मिली तो उसकी हालत खतरनाक हो जाएगी। चुनांचे शिमर ने तेजी से काम किया और शरेका जो मुरीद का एक वफादार और फर्माबरदार खादिम था उसको पुकारा कि वो अपने घोड़े को अपने मालिक के पास ले जाए। शरेका ने शिम्र के अहकामात पर अमल किया। प्यारे दोस्तों, करबला के तपते हुए रेत के टीले खून से रंगे हुए थे। उन टीलों में से एक के पास फुरात के किनारे बेशुमार जख्मों से खून बहने वाला एक नौजवान सजदे की शक्ल में था, जिसके अंदर जिंदगी तेजी से खत्म हो रही थी। उसके बावजूद ऐसा लगता था जैसे कोई बेचैनी से उम्मीद कर रहा है कि कोई उसके पास आए, आखिरी सांस लेने से पहले उसके करीब हो। अपना खस्ता गले से वो किसी को पुकार रहा था और अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु बेचैनी से उम्मीद कर रहे थे कि उसका मालिक उसकी जिंदगी से जुदा होने से पहले उसके पास आएगा। कहा जाता है कि इंसान के मरने से पहले उसकी जिंदगी के तमाम पहले के वाकयात फ्लैश बैक में उसकी दिमाग की आंखों के सामने गुजर जाते हैं। अपने आखिरी लम्हात में हजरत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी जिंदगी के वाकयात देखे। हजरत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु ने खुद को मदीने में एक बच्चे के तौर पर हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु के साथ अकीदत के साथ देखा, जो एक भाई के लिए भी मुनफरिद समझा जाता था। उसने कूफे में उस गर्म और सरसब्ज दिन के वाकयात देखे जब उसके वालिद हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद में एक जमात से खिताब कर रहे थे और वो बचपन में अपने प्यारे भाई के चेहरे को देख रहा था। उसे देख रहा था हुसैन के खुश्क होठों को देखकर कि वो बहुत प्यास महसूस कर रहा है। वो कैसे मस्जिद से बाहर निकला और ठंडे ताजगी वाले पानी से भरा हुआ बर्तन लेकर वापस आया और जितनी जल्दी मुमकिन हो पानी ले जाने की जल्दी में वो किस तरह अपने कपड़े गीले कर बैठा। अपने कपड़ों को गीले होने पर उसने अपने वालिद के पेशन गोई के अल्फाज को याद किया और समझा कि उसके खात्मे के इस लम्हे में कितने सच्चे थे। इत्मीनान की एक हल्की सी मुस्कुराहट, एक लम्हे के लिए उसके झुके हुए होठों पर आई हुई इत्मीनान का एक मुस्कुराहट जो उसने अपने वालिद की ख्वाहिश पूरी करने की थी, उसने अपना फर्ज निभाया जिसके लिए उसकी परवरिश हुई। प्यारे दोस्तों, कहते हैं कि जांकनी के इस हालत में एक दर्दनाक मंजर अब्बास की आंखों के सामने गुजर गया। बच्चे चीख रहे थे, गोया के प्यास खा रही थी, हमें मार रही है। सकीना उसके पास आ रही है और अपना खुश्क पानी बैग उसके कदमों में रखकर उससे कह रही है, चाचा मैं जानती हूँ कि आप हमारे लिए पानी लाने के लिए कुछ करेंगे, यहाँ तक कि अगर आप एक बैग भर कर ला सकते हैं हम आपके खुश्क गले को गीला कर सकते हैं। वो देख सकता था कि रेगिस्तान की तपती हुई गर्मी से प्यास बढ़ रही है, उनकी जवान जिंदगियों को उनमें से निचोड़ रही है। पानी के भरे हुए थैले को लेकर हजरत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु अपने जहन में उस सोच के साथ घोड़े पर सवार होकर छलांग लगाई कि बेचैनी से इंतजार करने वाले बच्चों को जल्द से जल्द पानी मिले। उसे हुसैन के कैंप की तरफ सरपटते देखकर दुश्मन बौखला गया। दुश्मनों की सफों में किसी ने चीख कर कहा कि अगर हुसैन और उसके लोगों को पानी मिल गया तो मैदान जंग में उनसे लड़ना मुश्किल हो जाएगा। अगरचे ये एक गैर मसावी लड़ाई थी, एक दिन का मुकाबला बहादुरी से किया जो उनके वालिद की खुसूसियत थी। ये देख कर के इतने बहादुर आदमी पर सामने का हमला मुमकिन नहीं था। उन्होंने तीरों का सहारा लिया। हजरत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु के जहन में सिर्फ एक ही सोच थी कि पानी के थैले की हिफाजत कैसे की जाए। उसके नज़दीक उसकी जिंदगी की हिफाजत की बजाय पानी की थैली की हिफाजत करना ज्यादा अहम लगता था। हजरत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु को इस तरह मशगूल देखकर एक गद्दार दुश्मन रेत के टीले के पीछे छुपा हुआ बाहर निकला और उसके दाएं हाथ पर एक ज़र्ब लगाई और उसे काट दिया। एक लम्हे में अब्बास ने अपनी तलवार अपनी बाएं हाथ में ले ली कि अब अली का शेर माजूर हो गया था। दुश्मनों ने उसे घेरने की हिम्मत की। दुश्मन की तलवार के एक धक्के ने उसका बायां बाजू काट दिया। मुश्किलात अब उनके खिलाफ बढ़ रही थी। हजरत अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु ने थैले को दांतों में थामा और घोड़े पर झुके अपने सीने से झंडे की हिफाजत की। अब उसके जहन में सबसे अहम ख्याल ये था कि किसी न किसी तरह कैंप पहुंचा जाए। एक खामोश दुआ उसकी होठों से निकल गई, मेहरबान अल्लाह मुझे अपनी मिशन को पूरा करने के लिए कुछ वक्त दें। लेकिन ऐसा नहीं होना था। एक तीर ने आपके थैले को चीरा और उसमें से पानी निकलने लगा। उनकी तमाम कोशिशें बेकार गई। दुश्मन अब उनके सामने घेरे में जमा हो गए। उनमें से एक उनके करीब आया और उसने एक लोहे की एक क्लिप से हमला किया। वो पीछे हट गए
اور گھوڑے سے گر گئے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے شدید درد کے ساتھ جلتی ہوئی ریت پر خود کو تنہا پایا۔ انہوں نے محسوس کیا کہ زندگی تیزی سے ختم ہو رہی ہے، لیکن ان کے مالک کو دیکھنے کی اس کی خواہش ادھوری رہ گئی۔ ایک آخری کوشش کے ساتھ انہوں نے چیخ کر کہا، میرے مالک، میرے مرنے سے پہلے میرے پاس آؤ۔ گویا ان کی دعاؤں کے جواب میں انہوں نے اپنے قریب قدموں کو محسوس کیا۔ ہاں، اس کی نیچر، اس کے گن نے اسے بتایا کہ یہ اس کا مالک ہے۔ اس نے محسوس کیا کہ اس کا مالک اس کے سامنے گھٹنے ٹیک رہا ہے۔ اس کا سر اٹھا کر اس کے گود میں لیا۔ چند سیکنڈ کے لیے ایک لفظ بھی نہیں کہا گیا، کیونکہ دونوں جذبات سے لرز گئے تھے۔ بالآخر اس نے حسین کی آواز سنی، سسکی سے بھری ایک چیخ، عباس میرے بھائی، انہوں نے تمہارے ساتھ کیا کیا؟ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے مالک کے ہاتھ کا پیار بھرا لفظ محسوس کیا۔ بڑی کوشش کے ساتھ اس نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، آپ آخرکار آ گئے؟ میرے آقا، میں نے سوچا تھا کہ آپ کے طرف آخری نظر ڈالنا میری قسمت میں نہیں تھا، لیکن خدا کا شکر ہے کہ آپ یہاں ہیں۔ حسین آنسوؤں کے سیلاب میں ڈوب گئے۔ اس کے بھائی کی نظر، جس کا نام عقیدت اور بیلوس وفاداری کا ایک لفظ بن گیا تھا، اپنی قیمتی جان کو حسین کی باہوں میں ڈال کر دل دہلا دینے والا تھا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو آہستہ سے کانوں کے پاس کچھ کہتے ہوئے سنا گیا، میرے آقا، میں کچھ آخری خواہشات کا اظہار کرنا چاہتا ہوں۔ جب میں پیدا ہوا تو میں نے سب سے پہلے آپ کے چہرے کو دیکھا تھا، اور یہ میری آخری خواہش تھی کہ جب میں مر جاؤں تو میری نظر آپ کے چہرے پر ہو۔ میری ایک آنکھ تیر سے چھد گئی ہے اور دوسری خون سے بھری ہوئی ہے۔ اگر آپ آنکھ صاف کریں گے تو میں آپ کو دیکھ سکوں گا اور اپنی آخری مرنے کی خواہش پوری کروں گا۔ میری دوسری خواہش یہ ہے کہ میں جب مر جاؤں تو میری لاش کو کیمپ میں نہ لے جائیے۔ میں نے سکینہ کو پانی لانے کا وعدہ کیا تھا، اور چونکہ میں اسے پانی لانے کی کوششوں میں ناکام رہا ہوں، اسی لیے میں موت کے باوجود اس کا سامنا نہیں کر سکتا۔ اس کے علاوہ میں جانتا ہوں کہ آپ کو صبح سے ملنے والی ضربوں نے کچل دیا ہے، اور میرے جسم کو کیمپ میں لے جانا آپ کے لیے مشکل کام ہوگا۔ اور میری تیسری خواہش یہ ہے کہ سکینہ کو میری حالت زار دیکھنے کے لیے یہاں نہ لایا جائے۔ میں جانتا ہوں کہ وہ کس محبت اور پیاس سے میرے لیے وقف ہے۔ میری لاش کو یہاں پڑا دیکھ کر اسے قتل کر دیا جائے گا۔ میرے بھائی، حسین نے روتے ہوئے اس سے وعدہ کیا کہ اس کی آخری خواہشات کو پورا کرے گا، اور مزید کہا کہ عباس، میری بھی ایک خواہش پوری ہونے کو ہے۔ بچپن سے آپ نے ہمیشہ مجھے مالک کہا ہے، کم سے کم ایک بار اپنی مرتی ہوئی سانس کے ساتھ مجھے بھائی کہو۔ آنکھ سے خون صاف ہو گیا۔ ایک بھائی نے دوسری کی طرف گہری نظروں سے دیکھا۔ عباس کے کانوں میں کہتے ہوئے سنا گیا، میرے بھائی، اور ان الفاظ کے ساتھ اس نے اپنی روح اپنے بنانے والے کے حوالے کر دی۔ حسین روتے ہوئے عباس کی لاش پر بے ہوش ہو گئے۔